बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहबानो। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है जी एंजाइटी और डिप्रेशन। इसके बारे में काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे कि मैम थोड़ा सा ब्रीफ कर दें। थोड़ा हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में ये दो लफ्ज़ ऐसे हैं, एंजाइटी और डिप्रेशन, कहीं ना कहीं ज़िंदगी में गुज़र ज़रूर होता है इन दो लफ्ज़ों का। तो सवालात होते हैं और आज मेरी कोशिश होगी कि मैं थोड़ा सा सिंपल वे में समझा सकूं और मेरी इस वीडियो से लोगों को फ़ायदा भी मिले। आइए चलें वीडियो शुरू करते हैं। देखें, दो टर्म्स हैं, एंजाइटी और डिप्रेशन। हमेशा याद रखें कि एंजाइटी जो होती है वो आपके हाल यानी प्रेजेंट या मुस्तकबिल करीब में होने वाले किसी वाक़े, किसी इंसिडेंट्स, किसी भी इवेंट से रिलेटेड परेशानी या वो आलम होता है जिसमें पेशेंट का जो बॉडी लैंग्वेज होता है ना, वो बता रहा होता है कि ये शदीद बेचैनी और इज़्तिराब की कंडीशन में कोई ऐसी बात है जो इसको इरिटेट कर रही है। वो होता है प्रेजेंट और मुस्तकबिल करीब में होने वाली कोई बात, कोई वाक़या, कोई ऐसा इवेंट। अब एंजाइटी का पेशेंट जो होता है ना, वो बेसिकली रेस्टलेस होता है, बेचैन होगा, बातों को रिपीट करेगा और अपनी बेचैनी बता भी देगा किसी करीबी दोस्त को, किसी रिश्तेदार को। और उसकी घबराहट जो है वो उसके फेस, उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसके पोस्चर से पता चलती है कि वो एंजाइटी का पेशेंट है। जो प्राइमरी स्ट्रेस हार्मोन है ना, कॉर्टिसोल, वही कॉज है इस एंजाइटी का। कि जैसे कोई ऐसा वाक़या हो रहा है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा एंजाइटी का शिकार हैं। जैसे आजकल एक दौर है पाकिस्तान में महंगाई का, तो क्या हो रहा है, एंजाइटी का शिकार है हर शख्स, एंजाइटी का शिकार है कि जी पे आएगी, कैसे करेंगे, क्या होगा, गुजारा कैसे होगा। तो दिस इज़ कॉल्ड एंजाइटी। एंजाइटी को कंट्रोल करने के भी तरीके हैं, साइकोथेरेपीज़ भी हैं। अल्लाह ताला से मदद मांगें और आइंदा वीडियोस में भी मैं बताती रहूँगी इसके सलूशन। और वीडियो के एंड में मैं एक ऐसी होम्योपैथिक रेमेडी बताऊँगी जो एंजाइटी और डिप्रेशन दोनों पेशेंट्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और मेरी आज़मूदा रेमेडी है जो हम अपने पेशेंट्स के ऊपर आज़माते हैं। ये तो हो गया जी एंजाइटी। एंजाइटी एक ऐसा डिसऑर्डर है कि जो कंट्रोल हो सकता है। मिसाल के तौर पर वाक़या था, हो गया, गुज़र गया, वो सेटल डाउन हो गया, बंदा भी ठीक हो गया। लेकिन डिप्रेशन जो है ना, डिप्रेशन बेसिकली इज़ कॉल्ड एबनॉर्मल ब्रेन केमिस्ट्री। हमारे ब्रेन से जो केमिकल्स रिलीज़ होते हैं ना, जिनको न्यूरोट्रांसमीटर्स कहते हैं, ये ज़्यादातर उसी से रिलेटेड होता है। और हमेशा याद रखिएगा कि डिप्रेशन का मरीज़ जो होता है वो अपने माजी में होने वाले किसी वाक़े, किसी हादसे, किसी इंसिडेंट्स के साथ जुड़ा हुआ होता है और वो उस माजी से नहीं निकल पा रहा होता और वो उसको आहिस्ता आहिस्ता डीप डिप्रेशन की तरफ लेकर जा रही होती है। डिप्रेशन का मरीज़ जो होता है वो एक बहुत बड़ा एक्टर होता है। एक्टर इसलिए कह रही हूँ कि डिप्रेशन का मरीज़ जो होता है वो कभी भी अपनी कैफियत आपको बताएगा नहीं। वो नॉर्मल नज़र आ रहा होगा आपको, हंसने बोलने में भी बिल्कुल नॉर्मल लग रहा होगा, ऑफिस में ठीक होगा, बाहर ठीक होगा, घर आएगा तो एकदम से डाउन हो जाएगा, जैसे शट डाउन हो जाता है बंदा। इस तरह की कंडीशन होगी। डिप्रेशन का पेशेंट जो होता है वो बहुत अरसे से उस कंडीशन से गुजर रहा होता है, लेकिन ना वो किसी से डिस्कस करता है, ना वो किसी को बताता है और वो बड़ी अच्छी एक्टिंग कर रहा होता है। अब ये जो हार्मोन्स हैं जिनका नाम है डोपामिन, सेरोटोनिन, नॉरएपिनेफ्रिन, हमारे ब्रेन के अंदर ये केमिकल्स रिलीज़ होते हैं जैसे जैसे जो हमारे तासुरात होते हैं ना। जैसे डिप्रेशन में है एक पेशेंट, तो साइंस ने अभी तो स्टडी इसके ऊपर हो रही है, अभी तक इसको ओवरकम नहीं किया जा सका कि आखिर रीज़न क्या है। लेकिन हमारे ब्रेन के अंदर जो नर्व सेल्स होते हैं, एक सेल और दूसरा सेल, इन दोनों नर्व सेल्स के दरमियान जो जगह होती है, यानी इस सेल ने इस सेल को मैसेज देना है, कोई भी मैसेज देना है ब्रेन ने आपके बॉडी के किसी ऑर्गन को, किसी सिस्टम को, इस सेल ने इस सेल को देना है। इसके दरमियान में जो ये जगह है, यहाँ पर ये केमिकल्स रिलीज़ होते हैं और इन केमिकल्स का जो अप एंड डाउन है वो आपको बीमार करता है, वो आपको डिप्रेशन में लेके जाता है।
یہ جو کیمیکلز ہیں جب یہ کسی رنج، دکھ اور سیڈ کنڈیشن میں ریلیز ہوتے ہیں اپنی ایب نارمل ویلیو سے زیادہ، تو کیا ہوتا ہے، آپ کے ہاتھ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. یہ آپ نوٹ کیجیے گا، ایسا پیشنٹ جو ڈپریشن میں ہے اس کے ہاتھ ٹھنڈے ہوتے ہیں. یہی کیمیکلز جب کسی خوشی کا لمحہ ہوتا ہے تو یہ کیمیکلز جب ریلیز ہوتے ہیں تو ہاتھ گرم ہوتے ہیں، جسم کے اندر ایک خاص گرمائش ہوتی ہے جو آپ کی باڈی کو انرجی پرووائڈ کرتی ہے. سائنس نے اسٹڈی جاری رکھی ہوئی ہے، لیکن لیٹسٹ اسٹڈی کے مطابق سیروٹونن جو ہے یہ ایک ایسا کیمیکل ہے، برین نیورو ٹرانسمیٹر، اسی کا ایب نارمل جو ریلیز ہے ان سائناپس، یہ جو سائناپس ہے درمیان میں دونوں سیلز کے بیچ میں، وہی کاز ہے ڈپریشن کی. اور ڈپریشن کا مریض جو ہوتا ہے اس کو ٹریٹ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. اس کو ٹریٹ میڈیکلی تو کیا جا ہی سکتا ہے، لیکن ایک بینگ این ہیومن، اگر ہم انسان ہونے کے ناطے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں تو شاید ہم سب کے گھروں میں ڈپریشن کے پیشنٹ ہوں گے. ہمیں کرنا کیا ہے، ہمیں ایک دوسرے سے بات کرنی ہے، ہمیں دیکھنا ہے کہ کیا آپ کی فیملی میں، آپ کے گھر میں، آپ کے آفس میں ایون کوئی آپ کو ایسا بندہ لگ رہا ہے کہ جو ڈپریشن میں، جو بہت خاموش ہے، جو ایکسپریس نہیں کر پا رہا. آپ اس سے پوچھیں، اس سے ڈسکس کریں، اسے ایک لمحے کی خوشی دے دیں کہ وہ جو خوشی ہے نا، ہو سکتا ہے وہ سیروٹونن اس کے لیے اس کی زندگی بن جائے، اور اس کی وہ جو جسم میں ایک ٹھنڈک سی بن گئی ہے نا، وہ خون کی گردش ہے. وہ خون کی گردش اپنوں سے بات کر کے بھی آتی ہے، اچھی باتیں کر کے بھی آتی ہے، وہ اپنوں سے پیار کر کے بھی آتی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمارے معاشرے میں جو ہمیں خیال کرنی چاہیے. انزائٹی اور ڈپریشن یقیناً ہیں یہ چیزیں، حالات کے مطابق انسان کو سم ٹائم ان دونوں فیزز سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم اس کو جج کریں. کسی بھی ڈپریشن کے مریض کو اتنا ڈیپ ڈپریشن میں نہ جانے دیں کہ محلے والے یہ کہیں کہ جی یہ تو بہت اچھا آدمی تھا، یہ تو جاب کرتا تھا جی، اس کی تو یہ تو بالکل ٹھیک تھا، لیکن صبح 4-5 لاشیں اس کے گھر سے ملیں، اس نے جوان بیٹی کا بھی گلا کاٹ دیا، اس نے باقیوں کے بھی گلے کاٹ دیے، اس نے اپنا بھی کاٹنے کی کوشش کی. تو ریزن کیا تھی؟ ریزن یہ تھی کہ وہ ڈپریشن کا مریض تھا. وہ اپنی عزت نفس کے لیے، کیونکہ ڈپریشن کا مریض میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بہت اچھا ایکٹر ہوتا ہے یا ایکٹریس ہوتی ہے، وہ نہیں بتائے گی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لیکن یہ جو کیمیکلز ہیں یہ زہر بنتے جاتے ہیں اندر، زہر کی طرح پھر یہ آپ کو اندر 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 کھوکھلا کرتے جاتے ہیں. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، ان پوائنٹس کا خیال رکھیں. اور ایک چلتے چلتے آپ کو ریمیڈی بتاتی چلوں، ہومیوپیتھک کی ریمیڈی ہے کیلیم فاسفورکم. کیلیم مین پوٹیشیم، فاسفورکم فاسفورس. کیلیم فاسفورکم آپ نے لے لینی ہے. اس کو آپ 6x میں لے لیں پوٹینسی میں، اور اس کی پوری بوٹل آپ کسی بھی اچھی کمپنی کی لے کے گھر میں رکھ لیں. جب آپ ایسا کوئی پیشنٹ دیکھیں اپنے آس پاس یا آپ خود فیل کر رہے ہیں تو آپ چھوٹی چھوٹی ٹیبلٹس 4 ٹیبلٹ دن میں لے لیں، 4 دوپہر میں، 4 شام میں. ہر 2.5-3 گھنٹے کے ڈفرینس سے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ یہ جو پوٹیشیم کی پوٹینسی ہے یہ آپ کی باڈی میں بہت اچھا چینج لائے گی، اور یہ جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں یہ آٹومیٹکلی بیلنس ہونا شروع ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے یہ ساری پرابلمز ہو رہی تھیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں مجھے، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر ضرور کریں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.